औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला से कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, अपने घरों में खुश और आबाद और ईमान की भरपूर हालत में होंगे। कुछ दिन पहले हमने एक वीडियो पे बात की थी दरूद इब्राहिमी की मन्नत पर। तो आपके बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे थे कि क्या यही पढ़ना ज़रूरी है, दरूद इब्राहिमी पढ़ना ही ज़रूरी है, पीरियड्स के दौरान हम पढ़ सकते हैं या नहीं पढ़ सकते, इसकी मन्नत कैसे मांगे। 1.25 लाख मांग लिया है लेकिन अब पूरा नहीं हो रहा, तो उसकी बजाय अगर हम दूसरा मांगे क्योंकि हमें अर्जेंट हाजत है और तादाद मुझे कम चाहिए। ऐसे बहुत से क्वेश्चंस आ रहे थे, तो हर एक का इनबॉक्स में आना जवाब देना, कमेंट्स में आना जवाब देना पॉसिबल नहीं था। सोचा कि आपको वीडियो के थ्रू आपके क्वेश्चंस के आंसर किए जाए। प्लस ये पूछा गया था कि दरूद इब्राहिमी ही क्यों ज़रूरी है। तो बेसिकली दरूद इब्राहिमी एक दुआ है। अगर हम स्टार्ट से इसको देखें, तर्जुमे पर गौर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। ए अल्लाह, या हमें वैसी सलामती दे, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलामती दे और उनकी आल को सलामती दे, जैसे कि तूने सलामती दी इब्राहिम अलैहिस्सलाम को और उनकी आल को। तो बेसिकली ये एक दुआ है। अब आप ये पूछेंगे कि क्या ये दुआ हम इब्राहिम अलैहिस्सलाम को या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देंगे। हमारी दुआओं की हर किस्म को ज़रूरत नहीं है। हाँ, उनके वसीले से अगर हम दुआ मांगेंगे तो हम फैज़याब होंगे। तो बेसिकली ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थ्रू अपने लिए दुआ मांगना है, गोया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए दुआ फरमा रहे हो। वैसे तो 1400 हज़ारों साल पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रो रो कर उम्मत के लिए दुआ की थी, लेकिन आजकल जैसे उम्मत किसी ट्रॉमे से गुजर रही है, किसी को क्या प्रॉब्लम है, तो गोया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वसीले से, उनकी आल में जो नेक लोग थे उनके वसीले देकर अल्लाह से अपनी हाजत के लिए या अपनी मुसीबत को टालने के लिए दुआ करना है। दूसरा क्वेश्चन ये था कि 1.25 लाख मांगना ज़रूरी है। 1.25 लाख की मन्नत हम मांगे, बिल्कुल भी नहीं। हमारा दीन बहुत आसान है। अल्लाह ताला ख़ुद फरमाता है कि मैं एक बंदे पर उसकी इस्तिताअत से ज़्यादा बोझ नहीं डालता। आपको पता है आप 1000 दफ़ा पढ़ सकते हैं, आपको पता है आप 10,000 मरतबा पढ़ सकते हैं, आपको पता है आप जितनी तादाद में आप पढ़ सकते हैं। 1000 से लेकर 1.25 लाख तक ये जाता है, जितना आप चाहे मन्नत मांगे। हाँ, दूसरा ये है कि दिनों की तादाद का आपने पूछा था कि अगर हम 1000 मांगेंगे तो 10 दिन में ख़त्म करना ज़रूरी है, 1000 मांगेंगे तो 20 दिन में ख़त्म करना ज़रूरी है। तादाद भी आप पर डिपेंड करती है, दिनों की भी और दरूद इब्राहिमी की भी। ये क्लियर हो गए कि दरूद इब्राहिमी की मन्नत क्यों मांगना ज़रूरी है, क्योंकि बेसिकली ये एक दुआ है और वसीले से हम दुआ मांगते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 1 क्लियर हो गया। क्वेश्चन नंबर 2 इज़ के तादाद भी फ़िक्स नहीं, दिन भी फ़िक्स नहीं। चाहे तो 1000 मांग ले, चाहे तो 1 लाख मांग ले, चाहे तो 10,000 मांग ले। दिन भी आप अपने हिसाब से मुकर्रर कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर मैं आपसे कहती हूँ कि मैं 10,000 की मन्नत मांगती हूँ 20 दिनों के लिए, लेकिन आप 20 दिन में भी कंप्लीट नहीं कर पाए, कोई अर्ज़ आ गए, पीरियड्स आ गए, व्हाटएवर, आप कि कोई मुश्किल बात नहीं, कोई टेंशन की बात नहीं। 21 दिन में कंप्लीट कर ले, 22 दिन में कंप्लीट कर ले। याद रखिए कि भूले से रोज़ा भी नहीं टूटता। अगर भूले चूके ना अनजाने में आपसे रह जाए वजीफ़ा, तो अगले दिन आप कंप्लीट कर सकते हैं। उसके बाद तक कि पीरियड्स में फ़र्ज़ नमाज के अलावा अस्कार जितने भी हैं आप पीरियड्स में कर सकते हैं। नमाज, रोज़ा, हज, उम्रे पे जाना, तवाफ़ करना, ये ममनू है। उसके अलावा जैसे हम तिलावत कर सकते हैं, अगर आप मदरसे जाती हैं, मदरसा गोइंग है, वहाँ आप अपने बाजी से भी पूछ सकती हैं। हम भी ऐसे ही करते थे कि अपने स्पेशल डेज़ के दौरान हम जाते थे, तिलावत भी करते थे, तर्जुमा अगर हम सीखने जाते थे तो वो भी हम करते थे। इस पर कोई पाबंदी नहीं है। अपने लिए दीन को आसान बनाए, जितना हो सके दीन में इंटरेस्ट पैदा करें। कोई ज़रूरत नहीं है कि अपने लिए दीन को मुश्किल करे। मैंने वजीफ़ा मांगा था, बीच में फिर स्पेशल डेज़ आ गए, कंटिन्यू करें वजीफ़े को। अल्लाह से मांगे, अल्लाह की नियत जानने वाला है। और उसके बाद जितना आप दिन में कर ले, फॉर एग्ज़ाम्पल आप 1000 पढ़ते हैं दिन में, हर नमाज के बाद आप डिवाइड कर ले और
اینڈ میں آپ نے 2 رکعت نوافل پڑھنے ہیں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی پوری فیملی کو ہدیہ کر دیں، ان کے وسیلے سے اپنے پرابلم کے لیے دعا مانگے۔ اس کے بعد پوچھا جانے والا کویسچنز جو میرے خیال میں ہر کوئی پوچھتا ہے کہ میں اکیلے اتنی تعداد میں نہیں پڑھ سکتی، جو لوگ زیادہ تعداد مانگتے ہیں ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں، کیا میں اپنی امی یا بہن یا بھائی یا ابو کے ساتھ یہ مل کر پڑھ سکتی ہوں؟ تو نیت یہ کرنی ہے کہ اے میرے اللہ، میں درود ابراہیمی کی مدد مانگتی ہوں اپنے ابو کے ساتھ پڑھنے کی، ہماری یہ مشکل دور کر دے۔ ٹھیک ہو گیا یہ۔ اس کے بعد موسٹ امپورٹنٹ کہ اپنے لیے اپنے جتنے بھی حاجات ہیں، مصیبتیں ہیں، جتنے پریشانیاں ہیں، اللہ تعالیٰ آپ سب کو اس سے بچائے۔ لیکن مصیبت پریشانی ہر ایک انسان پر آتی ہے، آزمایا ہر ایک انسان کو جاتا ہے۔ درود ابراہیمی ایک ایسا میجیکل وظیفہ کہہ لے، آپ کے لیے لائف چینجنگ ثابت ہو سکتا ہے کہ جن کو ہم نے یہ وظیفہ دیا ہے، آپ کے کمنٹس آتے ہیں، ہمارے واٹس ایپ نمبر پر آپ کے ایسے میسیجز آتے ہیں کہ ہم خود اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتے ہیں کہ ہمارے وسیلے سے آپ کو یہ وظیفہ ملا ہے۔ اور ایک بھائی کہتے ہیں کہ میں اتنا تنگ آ گیا تھا اپنی لائف سے کہ میرا کسی چیز میں انٹرسٹ ہی نہیں تھا، درود ابراہیمی کی مدد مانگی، وظیفہ شروع کیا، ودن 2 days دبئی سے مجھے ایسی جاب آفر آئی، اور مجھے یہ بھی نہیں پتہ تھا کہ میں دبئی جاؤں گا بھی کیسے، کیونکہ میرا حالات ایسے نہیں تھے۔ اللہ مسبب الاسباب ہے، اللہ نے اسباب پیدا کیا، اور وہ بھائی آج الحمدللہ اپنی لائف میں سیٹ ہے، دبئی میں ایک بہت اچھی پوزیشن پر ہے اور اپنی لائف انجوائے کر رہا ہے۔ اگر آپ بھی اپنی لائف سے تنگ ہیں، ضروری نہیں آپ منت مانگے، ڈیلی 313 مرتبہ پڑھنا شروع کرے درود ابراہیمی کو، 100 مرتبہ پڑھنا شروع کرے درود ابراہیمی کو۔ دیکھیں ہر ویڈیو میں تقریباً میں آپ سے کہتی ہوں کہ استغفار اور درود ابراہیمی کی دامن کو تھام لے، اس کو اپنی لائف سے نہ جانے دے۔ ہر ایک انسان محتاج ہے، انسان کی محتاجی سے بہتر اللہ کی محتاجی ہے، اور اللہ کی محتاجی یہی سب سے بہترین ہے۔ جب آپ پہ اللہ کا خاص الخاص کرم ہوگا، اسی کا رستہ یہی ہے کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلام بھیجیں۔ اور کتنے مزے کی بات ہے نا کہ یہ سلام بھی ہم اس ہستی، اس ذات پر بھیجتے ہیں جس کے لیے یہ ساری دنیا تخلیق کی گئی ہے، اور وہ ہمارے سلام کا جواب بھی دیتا ہے۔ آج کل کے دور میں ہم اگر دیکھیں کسی بڑے سے بڑے آدمی سے یا آفیسر سے ملنا ہو، ہم کتنی سفارشیں لگاتے ہیں ایک سلام کے لیے کہ بس میں اس کی نظروں میں آ جاؤں، میرے سلام کا وہ جواب دے دے، وہ نہیں دیتا ہے۔ لیکن ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان آپ دیکھیں کہ ہر چھوٹے سے چھوٹا، بڑے سے بڑا، بزرگ سے بزرگ، آپ کو جانے کی بھی ضرورت نہیں ہے، آپ کو جیسے بیٹھے ہیں اپنا رخ تبدیل کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، بس نیت کیجئے، سلام بھیجیے، اور وہاں سے آپ کو سلام کا جواب بھی دیا جائے گا۔ ضرور ایک بار اپنی لائف میں ضرور ٹرائی کریں۔ اگر بہت سی پے در پہ مصیبتوں کو سامنا ہے، رزق کی تنگی ہے، محتاجی دور کرنی ہے، بہت اچھی پوسٹ چاہیے، باہر کے لیے آپ نے ویزا لگوانا ہے، رشتے کی رکاوٹیں ہیں، ایسے مجھے بہت سے میسیجز آتے ہیں کہ فلاں نے قبضہ کر لیا ہماری زمین پر، فلاں نے میرا گولڈ چھین لیا، رزق کی تنگی ہے، میرے جاب کا مسئلہ ہے، امی اکیلی ہے، بھائی کا یہ مسئلہ ہے، بہن کا یہ مسئلہ ہے۔ The only key is درود ابراہیمی۔ آپ منت نہ بھی مانگے، ڈیلی 100 سے لے کر 313 تک درود ابراہیمی ریسائٹ کریں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی فیملی کو ہدیہ کر کے اپنے لیے دعا مانگے۔ انشاءاللہ یہ ضرور افیکٹ کرے گی آپ کی لائف کو۔ آپ نہیں جانتے کہ کیسے آپ فرش سے عرش پر پہنچ جائیں گے انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔